युसब्बितुल्लाहु अल्लज़ीना आमनू बिलक़ौलि साबिति फिल हयाति दुनिया व फिल आखिरा। आज ये जमात वाले कलमा के पीछे क्यों भागते हैं? खुदा की कसम, अगर ये कलमे के ऊपर अगर आपकी मेहनत हो गई और जो है ज़ाहिरी बातिनी दिल से अगर उसको आपने यकीन के तौर पे अगर उस पे ऊपर ईमान अगर आपका जम जाता है तो यही कलमा आपको दुनिया में भी कामयाब करेगा और यही कलमा आपको आखिरत में भी कामयाब करेगा। अच्छा एक बात बताएं, कहता सो जा जैसे दुल्हन सोती है और उसको शौहर के अलावा कोई नहीं जगाएगा। कसम खा के कह रहे हैं, मैंने तालिबे इल्मी के ज़माने में यह हदीस मौलाना साहब पढ़ा था, लेकिन आज तक मुझे समझ में नहीं आया कि इसके अंदर कहना क्या चाहता है। आज तक मुझे समझ में नहीं आया, लेकिन जब ऐसे ही जब मिलाद की महफिल में जाना शुरू हुआ, जलसों में जाना शुरू हुआ, तो लगता है खुद ब खुद अल्लाह तबारक व तआला मुझे समझा दिया। कैसे? मिसाल के तौर पे मैं बता देना चाहता हूँ, आजकल के नौजवानों मेरे तरफ तवज्जो देना। किसी लड़की से मोहब्बत हो जाती है, किसी लड़की से मोहब्बत हो जाती है तो सरेआम लड़की से बात नहीं करता। क्या सही बात करा नहीं करा? डायरेक्ट बात नहीं करता, खेतों में बात करेगा, बसबिट्टा में बैठ के बात करेगा, घर के पिछवाड़े में बैठ के बात करेगा। और नौजवानों क्यों डायरेक्ट बात नहीं करते? चुप छुपा के क्यों बात करते हो? मौलाना साहब नहीं, अगर पता चल गया नर्दा के लोगों को तो मेरा सर भी मुंडेगा, मेरे गले में जूता हार भी पहनाएगा और उसके बाद कुटैया पिसैया भी करेगा। तो ये बात है। लेकिन वही लड़का वही लड़की दो गवाहों और एक वकील के मौजूदगी में इमाम साहब कहता है कि आपके जो है जौसियत में फला बिनते फला को दे रहा हूं, इतना दैन महर है, क्या आपने कबूल किया? कहता जी मैंने कबूल किया। वही लड़का वही लड़की अभी छुप छुपा के बात कर रहा था, लेकिन दोनों की शादी हो गई। लड़का भी घर के अंदर, लड़की भी घर के अंदर, कुंडी अंदर से बंद। मैं पूछना चाहता हूं, अरे तुम्हारे घर के बाहर तुम्हारी सास घूम रही है, तुम्हारे घर के बाहर तुम्हारे वालिद घूम रहे हैं, तुम्हारे घर के बाहर तुम्हारी बहनें घूम रही है, तुम्हारे घर के बाहर गांव समाज के लोग घूम रहे हैं, क्या डर नहीं लग रहा? तो वो नौजवान लड़का कहता है, वो नौजवान लड़की कहती है कि ओ मौलवी साहब डर किस बात की, मैं जायज तरीके से घर में घुसा हूं। क्या कहा? जायज तरीके से मैं घर में घुसा हूं। नाजायज तरीके से घुसता तो लाठी डंडा चलता ना। ऐसे ही मेरे नौजवानों, जायज तरीका से जब कब्र में घुसोगे तो लाठी डंडा नहीं चलेगा, लाठी डंडा नहीं चलेगा। जब नाजायज तरीका से घुसोगे, क्या मतलब? यानी आमाल अच्छे लेके जाओगे, इसको मैंने ताबीर किया जायज तरीके से। आमाल गलत लेके जाओगे कब्र में, इसको मैंने ताबीर किया नाजायज तरीके से, तो कुटैया पिसैया तो होगा। इंसान कब्र में कामयाबी मिल गई, लेकिन एक इंसान है नाकामयाबी मिली, किसी सवाल का जवाब नहीं दे पाया। क्या होता है? बस दो जुमला करके मैं अपनी बात खत्म। क्या होता है? अल्लाह कहता है एक रिवायत के मुताबिक 70 अज़दहा, कितना? जोर से बोलो, कहीं याद रह जाए, जोर से बोलो। 70, 7 पर 0, भूलियो न। 70 अज़दहा। दूसरी रिवायत के मुताबिक 99 अज़दहा। कितना? 99, 99, 90 पे 9, यानी 99 अज़दहा उसके ऊपर मुसल्लत कर दिया जाता है। और अगर एक अज़दहा जमीन के ऊपर फूंक मार दे तो कयामत तक उसकी जहर की वजह से वहां पे घास नहीं उग सकता है। और वो 99 अज़दहा
مسلسل اس کو ڈسے گا نکالے گا، ڈسے گا نکالے گا۔ ہائے میرے نوجوانوں وہ دن نہ آنے دو، نہ آنے دو، اپنی آخرت سنوار لو۔ اللہ کے منادی ندا دیتا، آپ بازار چلے جاتے ہو۔ اللہ کا منادی ندا دیتا ہے، آپ تاش پر بیٹھے رہ جاتے ہو۔ اللہ کا منادی ندا دیتا ہے، آپ موبائل میں لگے رہ جاتے ہو۔ اللہ کا منادی ندا دیتا ہے، آپ بیویوں کے ساتھ رہ جاتے ہو، بچوں کے ساتھ رہ جاتے ہو۔ کیوں ایسا کر رہے ہو؟ کیا تمہارا ایمان آج اتنا کمزور کہ وہ ایمان تم کو اگر مسجد تک نہیں پہنچا پا رہا ہے تو یاد رکھو، کیا وہ ایمان تم کو قبر میں کامیاب کر دے گا؟ کیا وہ ایمان تم کو جنت دلا دے گا؟ نہیں۔ جو ایمان آپ کو مسجد تک نہیں لے جا پا رہا ہے تو میرے بھائیوں بزرگوں دوستو، پھر وہ ایمان آپ کو کامیاب بھی نہیں کر سکتا ہے، نہیں کر سکتا ہے۔ 99 استہا مسلسل ڈسے گا۔ ایک روایت تو اور اس سے خطرناک آتا ہے، اس سے بھی زیادہ خطرناک روایت آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایک ایسے فرشتہ جو آنکھ سے اندھا کہا جائے، کان سے بہرا، ہاتھ میں لوہے کا گرز، آج کی زبان میں تلوار کہہ لو، بھالا کہہ لو، برچھا کہہ لو، فرشتے کو ہاتھ میں تھما دیا جائے گا۔ مسلسل بھیسے گا، مارے گا، وہ چیخے گا، چلائے گا۔ روایت میں آتا ہے انسان اور جنات کے علاوہ ساری مخلوق سنتی ہے، ساری مخلوق۔ یہ قبرستان میں جو چیخ کی آواز آتی ہے یہ ساری مخلوق سنتی ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا یہ جو چیخ و پکار کی آواز آتی ہے، اگر مجھے ڈر نہ ہوتا کہ تم لوگ اپنے مردوں کو قبر میں دفن کرنا چھوڑ دیتے تو میں تجھے اس کا کچھ حصہ دکھا دیتا، بتا دیتا۔ ہائے افسوس، آ جاؤ میرے بھائیوں، آ جاؤ۔ داڑیاں ہماری جب پکتی ہیں، بال سفید ہوتا ہے، گویا کی نشانی ہے کہ ایک پیر آپ کا قبر میں جا چکا ہے۔ پھر بھی جوانی کا جوش ڈھونڈ رہے ہو، پھر بھی جوانی میں مست ہو، ابھی یہ کرنا، ابھی وہ کرنا، یہ کرنا، وہ کرنا۔ سداد بھی آپ کی طرح بہت سوچا تھا، جنت تک بنوا دیا، لیکن جیسے ایک قدم آگے رکھا، کہا خبردار دوسرا قدم اندر نہیں رکھ سکتے ہو۔ کون ہو؟ میں موت کا فرشتہ ہوں۔ کہا بس ذرا سا لمحہ دے، میں اپنی جنت کو دیکھ لوں، اس کے بعد روح قبض کر لینا۔ کہا نہیں، ایک سیکنڈ نہ ادھر نہ ایک سیکنڈ ادھر، نہیں جا سکتے۔ جب موت کا فرشتہ پنجہ مار دے گا تو یہ دکان، مکان، بلڈنگ، سارے جائیداد سب اپنی جگہ پہ رہ جائے گے اور خالی ہاتھ قبرستان رواں دواں ہو جاؤ گے۔ یہ دنیا والے آپ کے جو انگوٹھی ہے نا وہ بھی کھینچ لے گا، سونے کا چین پہنتے ہو وہ بھی توڑ لے گا، کچھ نہیں جانے دے گا۔ جیسے ننگا آئے تھے ادھر سے سفید لباس پہنا کے بھیج دیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما توفیق الا باللہ۔ الحمدللہ، ماشاءاللہ، یہ تھے مولانا واعظ الحق صاحب۔ ندوی بڑے ہی خوبصورت انداز سے اپنے قیمتی باتوں کو رکھا۔ دعا کیجئے اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق نصیب عطا فرمائے۔